चूहों ने आपस में सलाह की कि हमें हर तरफ से मार पड़ रही है, इसका कोई हल निकालें। वो चूहों में से एक का नाम था गोल मगोल। उसने कहा ऐसे करो, सब एक जगह पर इकट्ठे हो जाओ और सरदार के पास जाते हैं ताकि इसकी परेशानी का कोई हल निकालें। जब सारे चूहे एक जगह पर इकट्ठे हुए, सरदार के पास गए। सरदार को उन्होंने कहा, सरदार ये कुत्ते भी हमको मारते हैं, बिल्लियाँ भी मारती हैं और इंसानों के बच्चे भी मारते हैं, सारे ही लोग हमारे दुश्मन हैं, इसका क्या किया जाए। वो गोल मगोल चूहा बोला कि सरदार कोई ऐसा मुल्क भी है जो जानवरों पर बहुत रहम करता है, कुछ सुना है कि वो ईसाइयों के मुल्क है, तो उधर चले जाएं साहब। सरदार ने कहा कि रास्ते में रेगिस्तान और समुंदर आते हैं, लिहाजा हम उधर नहीं जा सकते, तो फिर क्या किया जाए। तो गंजी चूही बोली, सरदार मैंने सुना है कि बनी इसराइल का जो मुल्क है वो उसके माँ के पेट में बच्चा हो तो उसका वजीफ़ा लगा देती है। तो गंजी चूही बोली कि मेरे पेट में भी 3 बच्चे हैं, तो अगर हम वहाँ पर चले जाए तो मेरा भी वजीफ़ा लग जाएगा। सरदार बोला हम वहाँ भी नहीं जा सकते, तो फिर क्या किया जाए। उन्होंने कहा ऐसे करो, वो चूहे को बुलाओ कि जो इस इलाके के वजीर के घर में रहता है, वो कोई अच्छा मशवरा देगा। वो चूहे को बुलाया कि उसने कहा हाँ भाई, हमारी ये मीटिंग में शामिल हो और इसमें तुम भी गौर फिक्र करो ताकि सारे चूहों की परेशानियों को कोई हल निकले। उसने कहा कि हमारे वजीर के पास तो बड़े बड़े लोग आते हैं, तुम भी सारे इकट्ठे होकर वहाँ पर आ जाओ तो वजीर से बात करेंगे। सारे चूहे दूसरे दिन वजीर साहब के घर में चले गए। वजीर से जाकर कहा कि ये हमारी ना परेशानी है। वजीर ने कहा फिक्र ना करो, मेरे इलेक्शन आ रहे हैं, तुम मेरी इलेक्शन की मुहिम चलाओ, जब मैं जीत जाऊंगा और तुम्हारा भी हल निकाल दो, ये तो मसला ही कोई नहीं। तो चूहों ने कहा हमें क्या करो। ने कहा मैं तुम्हारी ना, तुम मेरी गली कूचे हर मोहल्ले में मेरी मुहिम चलाओ। तो मैं तुम्हारे लिए इस शहर से बाहर एक सूबा बनाऊंगा और कुत्तों और बिल्लियों से तुमको पर्टिकोर दूंगा जो तुम्हारी हिफाजत करेंगे, और तुमको रेलवे में, तुम्हारे नौजवान चूहों को रेलवे में भर्ती करूंगा, सब आकर हाजिरी लगानी है, बाकी उसके बाद आराम करो, तनहाएं लो, और तुमको माली भर्ती कर दूंगा। हर गुलाब के फूल के पास एक चूहा बैठा होगा। फिर तुम जो अच्छे तुम्हारी जो चूहे खूबसूरत चूही हैं उनको मैं एयरफोर्स में भर्ती कर दूंगा। जहाज को तो रडार चलाते हैं, सिर्फ बैठे रहो, जागते रहो, सौदा रहिए, हर तरह की नौकरियां तुमको दूंगा, अच्छे से अच्छे खाने दूंगा, और जो तुम में बूढ़े चूहे उनके लिए मैं वजीफा लगाऊंगा, और थाने में जाओगे तुम्हारा अदब एहतराम होगा, अदालतों में जाओगे तो और जज तुम्हारे सामने उठकर खड़ा होगा, हर तरफ से तुम्हारा तहफ़्फ़ुज़ होगा। तो तुमने मेरे इलेक्शन की मुहिम चलानी है और तुम्हें बोलो मंजूर है। सब चूहों ने कहा जी हमें मंजूर है। वजीर ने अपने मुंशी से कहा मुंशी बात सुनो, हर चूहे के गले में एक एक छटाकी खोया बांध दो, इनकी पूंछड़ों के साथ मेरा इंतखाबी निशान बांध दो और पूरे शहर में तुमने घूमना है। चूहों ने कहा जी ठीक है। दूसरे दिन चूहों ने सब वजीर के मुहिम चलाई इलेक्शन की, गलियों में, बाजारों में। वो वजीर ने कहा था कि केला नहीं जाना, तुमने जुलूस की शक्लों में जाना। सब चूहे जुलूस की शक्लों में गए, कोई ट्रालियों के नीचे आए, कोई ट्रैक्टरों के नीचे आए, कोई दूध की कढ़ाइयों में गए, तरह तरह की बर्बादी हो गई, कुछ मरे कुछ बचे। जब मुहिम ख़त्म हुई, सारे चूहे अपने सरदार के पास आए। सरदार ने कहा मुहिम ख़त्म हो गया जी, हाँ जी ख़त्म हो गई है। उन्होंने कहा अपनी गिनती करो, और 5 लाख चूहे थे, तो हम तो तकरीबन 4000 चूहे बकाया रह गए, बाकी सारे मार खप गए वजीर साहब की मुहिम। उन्होंने कहा तुम में जो गंजी चूही जो थी, वो गंजी ने कहा सरदार मेरा भी बहुत नुकसान हो रहा है, तेरा क्या नुकसान है। उन्हें क्या है कि आंटी थी, बड़ी पैंट बुशर्ट उसने पहनी हुई थी, पहन के लगाई हुई थी, वो भी जुलूस में शामिल थी, उसका पाँव मेरे ऊपर आ गया, मेरा चूकना। तो सरदार 2 जगह पर 2 पार्टियों की आपस में झगड़ा था, बहुत ज़्यादा मार कुटाई थी, सामने तो वहाँ पर छुप कर उनको देखे है,
تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ ایک دوسرے کو قتل عام کیا، مارے، ڈنڈے چلنے، اوپر سے پولیس آ گئی ہے۔ سردار نے بولا پھر تم نے کیا؟ انہوں نے کہا ہم جا کر مسجد میں ہم نے پناہ دی، ہم نے جا کر مسجد میں پناہ لی۔ آگے سے مولوی نے کہا کہ نکلو یہاں سے، تمہیں نہیں پتہ کہ اللہ کا گھر ہے؟ تمہیں نہیں پتہ؟ تو انہوں نے کہا اللہ کا گھر ہے تو پھر تو ہم یہاں پر پناہ رہ سکتے۔ انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں، ادھر سے نہیں نکلو، تم ادھر سے نکلو، وہ سامنے پھٹی پڑو ہماری۔ اور مسجد میں ایک سنگ بنیاد لکھی ہوئی تھی سردار، ہم نے جب سنگ بنیاد پڑھی، اوپر لکھا ہوا تھا بریلوی کے علاوہ کوئی اذان نہیں دے سکتا، بریلوی کے علاوہ کوئی یہاں پر خطاب نہیں کر سکتا، علماء کا بریلوی ہونا ضروری ہے۔ تو انہوں نے کیا، مولوی نے کہا اگر تم نے چندہ ڈالنا ہے تو وہ سامنے پڑا ہے گلا، اس میں پیسے ڈالو ورنہ یہاں سے نکلو۔ تو گنجی چوئی نے کہا سردار ہم وہ وہاں سے بھی نکلے تو بڑی مصیبت ہم پر گزری ہے۔ وہ چوہوں کے سردار نے کہا ایسے کرو، وہ گول مغول کو بلاؤ کہ وزیر تو جیت گیا ہے، تب ہمارے لیے کیا کرے گا؟ گول مغول چوہا آیا، انہوں نے کہا سردار وہ جو وزیر تھا نا وہ جیتے تو اپنے گاؤں سے اپنی ساری جائیداد بیچ کر وہ تو شہر چلا گیا، یہاں پر اس کا ہے ہی کچھ نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا پھر ایسے کرو کہ خط خطاب بھیجو۔ انہوں نے کہا سردار وزیر کو خط بھی بھیجو تو نہیں ملے گا، تو وہ جو نیچے چمچے ہوتے ہیں نا وہ خط پڑھ کر پھینک دیتے ہیں، وہ بڑے بڑے لوگوں کی درخواستیں پڑھتے ہیں۔ انہوں نے کہا پھر کوئی ٹیلی فون کاٹو۔ وہ گول مغول سردار اس نے تو سارے ٹیلی فون ختم کر دیے ہیں۔ وہ چھوٹے موٹے آدمی کا چھوٹے موٹے کا فون نہیں سنتے تو ہم تو چوہے، ہمارا کون فون سنے گا؟ سردار نے کہا پھر اب کیا کریں، چوہے میں مر گئے ہیں، نقصان بھی ہو گیا ہے۔ وہ گنجی چوئی بولی، انہوں نے کہا سردار ہم نے سوچا ہے کہ سنا ہے یہ پہاڑ کے اوپر، کیٹو پہاڑ کے اوپر کوئی بزرگ رہتا ہے، سارے اس کے پاس جاتے ہیں، وہ ہو سکتا ہے ہمارے لیے کوئی بہتر راستہ نکالے۔ سردار بولا کیٹو پہاڑ کے اوپر تو بڑے بڑے سائنسدان جاتے ہیں، بڑے بڑے لوگ جاتے ہیں۔ وہ گنجی چوئی بولی سردار وہ سارے فیل ہو گئے ہیں، اب چوہے جائیں گے کیٹو پہاڑ کے اوپر۔ تو سردار نے کہا ٹھیک ہے پھر کیٹو پہاڑ پر جاؤ، بزرگ کے پاس جاتے ہیں، اس سے جا کر ملتے ہیں کہ اپنی سارے حالات بتاتے ہیں۔ جب سارے چوہوں نے کیٹو پہاڑ کا رخ کیا، بڑے دن بڑے مہینے لگے اور کیٹو پہاڑ کا پہنچ کے وہاں پر ایک بزرگ بیٹھا تھا، جا کر اس بزرگ کے آگے انہوں نے اپنی فریاد کی۔ وہ بزرگ نے کہا چوہو وہ تم تو ایک ایسی مخلوق ہو جو کھڈوں میں اور نالیوں میں گزارا کرتے ہو، یہاں پر زمین پر جو 6 سے 7 فٹ اوپر مخلوق پھرتی ہے ان کا بھی کوئی حال نہیں۔ کسائی کے دکان کے بعد بیل باندھے ہوتے ہیں اور کسائی کی دکان کے اوپر وہ سر پڑا ہوتا ہے جانوروں کا، ایک ان کے سامنے کاٹ رہے اور زندہ بار انہوں نے باندھا ہوتا ہے۔ مرغیوں کی دکان کے اوپر جاؤ اور جنگلے سے ایک مرغی نکال کر ساری مرغیوں کے سامنے اس کو ذبح کرتے ہیں، چھریاں پھیرتے ہیں اور باقی مرغیاں غریب دیکھ کر ڈرتی ہیں۔ یہاں پر کسی کا کوئی حال نہیں ہے، دنیا میں کسی کا کوئی حال نہیں ہے، کسی کی عزت محفوظ نہیں ہے، کسی کی جان محفوظ نہیں ہے۔ ایسے کرو کہ تم صبر اور شکر کرو، صبر اور تحمل اور برداشت کرو، اور اس طرح اللہ کا شکر کرو اور اللہ توبہ کرو اور صبر اور تحمل کے ساتھ اپنی زندگی گزارو۔ یہاں پر نہ انسانوں کا حال ہے، نہ جانوروں کا حال ہے، نہ تمہارا حال ہے، سب ایک ہی طریقہ ہے کہ صبر اور شکر سے گزارا کرو۔